जनवरी 3, 1889 इटली का शहर ट्यूरिन। एक आदमी अपने घोड़े को, एक कोचवान अपने घोड़े को मार रहा था, और इतने में एक और आदमी जो कि उस सदी का और शायद आज तक का सबसे बड़ा फ़लसफ़ी है, वो उस घोड़े को बचाने के लिए आगे बढ़ता है, उस घोड़े को अपनी बाहों में लेता है, उसे गले लगाता है, उसके आंसू पूंछता है और उसको कहता है कि मैं तुम्हें समझ सकता हूँ, आई कैन अंडरस्टैंड यू। और उस घोड़े के निकलने वाले आंसुओं को अपने हाथों से साफ कर रहा होता है। उस फ़लसफ़ी का नाम है फ्रेडरिक नीत्शे। तारीख में कई सोचने वालों ने, कई थिंकर्स ने, फ़लसफ़ियों ने, शायरों ने, मूवीज़ बनाने वालों ने जानने की कोशिश की है कि वो फ्रेडरिक नीत्शे जो विल ऑफ पावर का लिखारी है, जो ताकत को सबसे सुप्रीम शय इस कायनात की समझता है, जो स्लेव मोरालिटी, जो गैर ज़रूरी किस्म के अखलाक और ये अफूदर गुज़र और माफ़ी और रहम दिली के ख़िलाफ़ है, वो यकदम उस घोड़े को एक और ताकत के टूल यानी कोचवान के हैंटर से या स्टिक से बचाने के लिए क्यों आगे बढ़ता है? क्या कुदरत का कानून नीत्शे ने खुद ये तय नहीं किया था कि जो ताकत होगी वो दूसरों को लीड करेगी, और जो कमज़ोर होगा उसकी सज़ा ही ये है कि है जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्गे मफाजात, अब तुम ज़ईफ़ हो। समझने की कोशिश करते हैं तो मुख्तलिफ फ़लसफ़ियों ने यह समझने की कोशिश की है कि नीत्शे ने यकदम अपने ही फ़लसफ़े के बरक्स ऐसे क्यों किया, घोड़े को गले क्यों लगाया, उसके आंसू क्यों साफ किए। और क्या आप ये बात जानते हैं, 11 साल इसके बाद नीत्शे तकरीबन मजजूब रहे, पागल रहे, इंसेन रहे, और शायद लिखना भी कम कर दिया। और इस वाक़े के ऐन 11 सालों बाद नीत्शे इस दुनिया से चला गया, वो जिसने पूरी दुनिया को अपने शौर से, उसकी आवाज़ से तोड़ के रख दिया, उसको इस दुनिया से जाना पड़ा। और इस वाक़े की बहुत अहमियत इसलिए भी समझी जाती है कि फ़लसफ़ियों की ज़िंदगियों में ऐसे पैराडॉक्सिकल वाक़यात आते रहते हैं जहाँ पे वो कोई ऐसी मैनिफेस्टेशन करते हैं जो उनके आइडिया से बरक्स होती है। कहा जाता है कि नीत्शे के जहन में डायनेजियन स्पिरिट का ओवरफ्लो हो गया था। डायनेजियन स्पिरिट क्या होती है? एक तरफ हमारे पास है मंतिक और एक तरफ हमारे पास है केओस, एक तरफ हमारे पास है ऑर्डर, एक तरफ हमारे पास है फ्लो। तो यहाँ पर नीत्शे अपनी पहली किताब बर्थ ऑफ ट्रेजेडी के किरदार डायनेजियन की तरफ, ना कि अपोलो की तरफ। अपोलो जो कि समझ, साइंस, ऑर्डर को मानता है, डायनेजियन फिलॉसफी फ्लो को मानती है, जहाँ पर मैं और आपका इख्तलाफ ख़त्म हो जाता है, मैं और तुम एक हो जाते हैं, तुम मैं और मैं तुम बन जाते हो। नीत्शे ने घोड़े को उसी स्पिरिट में गले लगाया और डायनेजियन स्पिरिट के अंदर जाके महसूस किया और कहा, आई कैन अंडरस्टैंड यू, आई कैन फील यू, मैं तुम्हें समझ सकता हूँ, मैं तुम्हें महसूस कर सकता हूँ। यानी कि कुछ फ़लसफ़ियों का मानना है कि उसने कोई बगावत नहीं की अपने ही फ़लसफ़े से, मगर यूनिटी ऑफ बीइंग को चेरिश किया कि कुल एक ही तो है। और डायनेजियन स्पिरिट के तहत अगर हम खुर्रम, आपने मेरी एक वीडियो देख रखी होगी कि मैं कहते हैं कुल से टूटने की आवाज़ को, तो अगर खुर्रम इलाही को हटाएं तो सब एक ही तो है। ये मेरी अकल ही तो चीज़ों को इख्तलाफ में ला रही है। दूसरी इसके बरक्स बात की जाती है कि नीत्शे की ज़िंदगी मुकम्मल हो रही थी, उसके पास यकरुखे ख्याल नहीं थे। वो ताकत को अजीम तरीन विल ऑफ पावर की बात करके ताकत को अजीम करार देने के बाद अब रहम दिली की राहों पर चलने वाला था। उसने ताकत के मनाजिल तय कर ली, अब रहम दिली की जो पगडंडियां रह गई थी वो उसके अंदर नमू पाने लगी थी। क्यों? क्योंकि अब यिन जैंग जो इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं मुकम्मल होने वाला था। यिन जैंग क्या करता है? मुतजाद मगर अहम, हम आहंग, यानी मुतजाद कुव्वतें मगर हम आहंग हो जाएं तो वो यिन जैंग है। और पूरी कायनात धूप और छांव, ऊपर और नीचे, नेकी और बदी से मिलकर बनती है। इतना बड़ा फ़लसफ़ी और थिंकर एक तरह का ख्याल नहीं दे सकता कि फ़कत ताकत और कुव्वत का ही इजहार हो। यानी उसकी शख्सियत ने जितना नमू ताकत में पाना था पा लिया। अब वो जो दूसरा एरिया ऑफ लाइफ रह गया था, वो जो माफ़ी का था, वो जो रहम दिली का था, अब उसे महसूस करने का वक्त था। तो वो यिन जैंग उसकी ज़ात में मुकम्मल होने वाला था। वो कायनात का दूसरा रुख महसूस करने वाला था, और इसी के महसूस करने के बाद कुछ और बोलने की ज़रूरत ना रही। अकल की मेराज जब उसने पाई तो लिख दिया 10 पोक ज़रातुस्त्रा। और दूसरी तरफ जब महसूस की कायनात घोड़े को गले लगाया
تو پتہ چلا خیال تو حال کے آگے بہت چھوٹا نکلا۔ نیٹشے گھوڑے کے آنسوؤں کو صاف کرتے ہوئے عقل کے دیس سے بھی دور چلا گیا، اور اس نے عقل ایگزاسٹ کی اپنی پوری۔ ہم یہ بات جانتے ہیں، اس نے عقل سے دوری اختیار نہیں کی، عقل بس جتنی عقل کو نچوڑ کے قوت تھی نکال لی۔ خاموشی کے دیس، اب رومی کے دیس چلتے ہیں، مجذوب ہونے کے دیس چلتے ہیں۔ ایک اور ایکسپلینیشن آتی ہے کارل یونگ کی طرف سے، وہ کہتے ہیں کہ یہ نیٹشے کا کولیپس آف ایگو تھا، یعنی اس نے اپنی ایگو سے جو وہ بلڈنگ کے سٹرکچرز بنانے تھے بنا لی، اور دنیا نے دیکھے بھی، اور دنیا ان کی ہیبت سے ڈری بھی، اور اس کی بلڈنگ کے سٹرکچرز کے سائے اتنے بڑے تھے کہ نہ جانے کتنے بونے بت اس کے سائے میں چھپ کے رہ گئے۔ اس کی کولیپس آف ایگو کے بعد عقل کی وہ جو ایک خونخوار طریقے سے آگے بڑھ رہی تھی، اس کے ہٹنے کے بعد اس کے اندر کا احساساتی نیٹشے بحال ہوا، جسے ماں کی ضرورت تھی، جسے محبت کی ضرورت تھی، جسے کسی پیار کی ضرورت تھی، وہ جو عشق کے لیے بیتاب تھا۔ تو اس کے فلسافیکل سیلف نے جہاں جہاں پہنچنا تھا وہاں وہاں ہاتھ لگا لیا تھا۔ اب تو ان مجالس کی ضرورت تھی جہاں ہاتھ باندھے جاتے ہیں، جہاں ہاتھ روکے جاتے ہیں۔ اس واقعے کے بعد کہ نیٹشے کے آخری ایام کی تصاویر آپ دیکھیں گے تو ازائلم میں، پاگل خانے میں، وہ اسی طرح ہی وہ جس طرح جو لوگ بہت مجذوب ہو جائیں انہیں باندھ دیا جاتا ہے، جو پاگل ہو جائیں، تو یہی پاگل ہونے کی محفلیں، یہی مجذوبوں کی محفلیں اور طرح بھی تو ہوتی ہیں۔ آپ ایسے اپنے شیخ، اپنے مربی کے آگے ہاتھ باندھ کے بیٹھ جاتے ہیں، کیونکہ نیٹشے نے جو دھواں دار ہاتھ کھول کر باتیں کرنی تھی وہ ہوگی۔ اس کے فلسافیکل سائیڈ نے سب پا لیا، اب اس کا کولیپس ہوا، دوسری سائیڈ بحال ہو گئی۔ اور مجھے تو یوں ہی لگتا ہے کہ مکمل آدمی کائنات کے دونوں رخ دیکھتا ہے، وہ کسی ایک رخ کا مارا ہوا نہیں ہوتا۔ اس نے یہ دنیا بھی دیکھی، اس نے وہ دنیا بھی دیکھی، وہ ٹوین سٹیز کو جی چکا ہوتا ہے، وہ ین یانگ بن چکا ہوتا ہے۔ ایک ایکسپلینیشن میرے ذہن میں آ رہی تھی، وہ بھی آپ سب کے آگے رکھوں، کہ گھوڑا طاقت کا استعارہ ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں بھی گھوڑے کی مثال دے کر کہا جاتا ہے کہ تم دیکھتے نہیں کہ یہ کیسے دشمنوں کی صفوں کو پھاڑ کر آگے آتا ہے، دھکیلتا ہوا۔ تو نیٹشے کو اگر، کیونکہ پہلے اور بات کی لیکن اب میں اپنی رائے بھی تو دوں، تو وہ جیسے کہ اس کو قبول نہ ہوا کہ یہ طاقت کا استعارہ، ایک چھوٹی سی چھڑی سے کیسے تم اس کو قابو کر سکتے ہو، تو وہ گھوڑے کی طرف کو لپکا۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے کہا کہ طاقت کے اصول پہ یہ گھوڑا سلیو مورالٹی پہ پورا نہ اترے، یہ سلیو نہیں ہے، کیونکہ طاقت کے اصول پہ اس چھڑی کی کیا اوقات ہے، اس آدمی کی کیا اوقات ہے، تو گھوڑے کا ایک ٹانگ نہ سہ، یا اس کا غصے کا، جلال کا ایک کوئی چھوٹا سا وہ شبی نہ سہ سکے۔ تو اس نے اس گھوڑے کو بچاتے ہوئے دوبارہ سے بحال کیا اور طاقت صحیح طاقتور کے سپرد کی۔ ہم جانتے ہیں نیٹشے یہ بات ہمارے سامنے رکھ چکے تھے کہ طاقتور کو مارنے کے لیے اس سے زیادہ قوت والا درکار ہے، نہ کہ معافی اور بددعائیں کرنے والا۔ بددعاؤں سے طاقتور نہیں مرتا، طاقتور کو، ظالم کو مارنا ہے تو اس سے زیادہ قوت والی کسی شے کو ڈھونڈ کر لاؤ۔ تو نیٹشے کو گھوڑا جو کہ طاقت کا اتنا بڑا استعارہ ہے، اس کو ایک چھڑی کے ساتھ دبانا اچھا نہ لگا، اور وہ اس سے لپٹ گیا۔ اس کے آنسو صاف کیے ہوں گے اور وہ کہا ہوگا کہ میں تمہیں سمجھ سکتا ہوں، میں تمہیں محسوس کر سکتا ہوں، میں تمہیں آزاد کراؤں گا، اور تم کیونکہ طاقت ہو اس لیے تم حکومت کرو گے۔ یہ تو بوجھوا وے آف لائف ہے کہ انسانوں نے تمام جانوروں پر فقط ذہانت اور چالاکی اور تہذیب کو استعمال کرتے ہوئے حکومت شروع کر دی، حالانکہ انسان سے زیادہ پورے اینیمل کنگڈم میں کوئی لیونگ آرگنزم میں کوئی انسانوں سے زیادہ کمزور نہیں ہے۔ یہ بہت ایک انٹرسٹنگ واقعہ ہے فریڈرک نیٹشے کا۔ تو میں جلد ہی، شاید اگلی ہی ویڈیو آپ کے آگے رکھوں گا، جو میرے صاحبزادہ شاہ حسین نے نیٹشے اور ہارس پر ایک نظم لکھی ہے۔ اور اس کے علاوہ فقط صرف میرے برخوردار نہیں، دنیا کے بڑے فلسفی متاثر ہوتے رہے اس واقعے سے، اور ڈھونڈتے رہے کہ وہ نیٹشے مجذوب ہونے سے پہلے اس گھوڑے کے گلے کیوں لگا، اور اس کے بعد پھر اتنی لمبی خاموشی، اور پھر اس دنیا سے جانے کا وقت۔